हो गया। हाँ, कहने में सोच लें कि अगर बहुत सारे जिनको सलाम बोलते ना, जैसे मुझे बहुत सारे बोलते थे, अरे मेरे लिए तो याद रखना मुमकिन नहीं है, याद हो तब भी इतनों की लिस्ट बयान करने का टाइम, ये भी एक बहुत बड़ा मसला। तो इसलिए वो जहाँ नाम भूल गए, मैं वहाँ की बात करूँगा कि बहुत सारों ने सलाम बोला है, नाम याद नहीं है। और तो सलाम इन अल्फाज में अर्ज अगर कर दे, ये मेरी अपनी मतलब है कि सोच है कि या रसूल अल्लाह, जिन्होंने आपके लिए मुझे सलाम का अर्ज किया है, कबूल फरमा लीजिए। जो जो आपको सलाम अर्ज करा, जिन्होंने मुझे आपके लिए सलाम करने का कहा है, तो हुजूर उनका सलाम कबूल कर लीजिए। तो ये सलाम आपने पहुंचा दिया। और नाम का ले अगर ये याद है तो बहुत अच्छी बात है, नाम बनाम। तो ये भी एक मतलब फजूल गोई के दरवाजे बाज़ वक़्त खुलते हैं कि वो मेरा सलाम बोला कि नहीं, नाम लेकर मेरे लिए दुआ की कि नहीं। ये हाजियों को ये सवाल होते हैं, और ये हाजी भी कम नहीं होते, हाजी भी इस तरह की बातें करते होते हैं बेचारे। तो ये किसी को बोलना कि मेरा नाम लेकर दुआ की क्या नहीं, हाजी को ये बोलना या किसी को भी बोलना, ये उसको शर्मिंदा करने वाली बात है। अब बाद अवकात वो मुरूबत में झूठ में पड़ जाएगा कि वो उसने वो नाम, तो उसको सबका याद तो रहता ही नहीं है ना नाम, तो ना सब इतनी ऐसे आम लोग होते हैं कि जिनका नाम याद रहे, बाज अहम होते हैं। अम्मी ने बोला तो बेटे के हक में अम्मी अहम होती है कि अम्मी का तस्करा करेगा, अब्बू का तस्करा करेगा। बड़े भाई को औलाद नहीं है तो उसका बोलेगा कि या अल्लाह मेरे बड़े भाई को औलाद दे दे। ये नफ्सियाती तौर पे इनके नाम याद रहेंगे, ये आपकी अहम शख्सियत है, हर फर्द का याद नहीं रहेगा, बहुत दुश्वार है। तो इसलिए बोलना, तो फिर ये बोल देगा हाँ तुम्हारा नाम लेकर, क्यों नहीं, नाम लेकर दुआ की, तो ये फिर झूठ हो जाएगा, गुनाह होगा। तो इसलिए ऐसा सवाल किया ना जाए, और सबके लिए दुआ कर दी जाए, सारी उम्मत के लिए दुआ आमतौर पर लोग करते ही हैं। तो इस तरह इज्तिमाई दुआ में ये कह दिया जाए कि मैंने इज्तिमाई दुआ की, जबकि की होती। अब मगर वो सर खाएगा, बाज होते चिकने कि वो बोलेंगे कि मेरा नाम लेकर दुआ की कि नहीं। तो फिर अगर वो जान पे आ जाए तब भी झूठ बोलने की याद नहीं है कि मार नहीं डालेगा आपको। अब बोल देना कि यार नाम तो मैं किस किस का लूँ, नाम नहीं ले सका। अब थोड़ा लेक्चर देगा, भाई हमको भले बोल ले, सुन लेना और क्या करें, ये बोलते लोग इस तरह के वास्ते। मुझे बहुत पहले पढ़ते थे, अब तो थोड़ा कमी हो गई है, पहले बहुत पढ़ते थे। दुआ नहीं करते, दुआ हुआ नहीं करते, परेशानी दूर नहीं, दुआ हुआ नहीं करते, वो बोलते थे बेचारे ऐसे। यार बोलते हैं अकेले अकेले मदीने जा रहे हो, अकेले अकेले मदीने जा रहे हो, तुम भी चलो, क्या मना करता हूँ, चल मदीना कह दे, आप खुश कर दे उसको, जरा जाएगा जो भी, चल मदीना कहा तो आप अपने ही पैसों से जाएगा, अपने पैर पे जाएगा। चल मदीना का ये मतलब थोड़ी है कि सारों के खर्चे भी जो चल मदीना के उठाए। इसी तरह आपको ये भी लोग कहेंगे, हर जगह मेरे लिए दुआ करना, ये बोलते हैं पांचों नमाजों में मेरे लिए दुआ करना, कोई बोलेगा तहज्जुद में मेरे लिए दुआ करना। अच्छा फिर बात बड़ी अजीब बात करते हैं, खास वक्त में मेरे लिए दुआ करना। अब ये ऐसा तो कौन पावरफुल आदमी हो तो बोले अच्छा ठीक है, खास वक्त कौन सा ये आप मुझे बता दीजिए, तो मुझे वो वक्त याद भी रह जाए, दुआ भी कर दीजिए, दुआ करूँ। खसूसी तो आम है, खसूसी और उमूमी का फ़र्क भी बता दीजिए। लेकिन ये बहुत मुश्किल है, लोगों की आदत होती है हर वक्त दुआ में याद रखना, यूँ भी बोलते हैं तवाफ में भी करना, तो मदीने में दुआ करना, मक्के में दुआ करना, हज में दुआ करना, ये बेचारे बोलते हैं। ऐसे मौके पर सुन लेने में आफियत है, हाँ में हाँ नहीं करना, या फिर आप निभा नहीं सकोगे, क्या करें बापा, वो हाँ में हाँ लिए बगैर छोड़ेगा ही नहीं बापा, वो सुन ले, मुस्कुरा ले, अरे खैर है खैर है इंशाअल्लाह करके। वो अब ये सबको घुमाना आता नहीं, इसको यहीं से मदीने में घुमा दे क्या। लफ्ज इंशाअल्लाह कहेगा और नीयत यह कि नहीं करूंगा, तो फिर ये इंशाअल्लाह कहने का मौका नहीं है। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बाबा जान। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम जुबैर अत्तारी है।
मैं बाबुल मदीना से हूँ। बाबा जान की खिदमत में मेरा सवाल अर्ज है, कुर्बानी का जानवर अपनी आँखों से देखना मुमकिन नहीं होता, तो इसके लिए क्या किया जाए? बाबा मैं 3 दिन की नियत करता हूँ हज पे आने के बाद। नहीं, आपको तो 12 दिन की करनी चाहिए इंशाल्लाह। दाढ़ी इमामी की तो बात ही नहीं की आपने, छेड़ा ही नहीं इसको तो। नहीं बाबा जान, दाढ़ी की नियत कर एक चुके हैं, पूरी रोजा मुबारक पे तोहफा लेके जाना है। दाढ़ी मुबारक जी बाबा जान, और इमाम शरीफ भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो ये जब तक मुंडा ही घटा इसकी तोबा करनी है, रख लेने से पिछला गुना माफ नहीं हुआ, तोबा तो करनी वाजिब है। बाबा जान दुआओं की दरखास्त है आपसे भी, मेरा सलाम अर्ज़ जज़ाकल्लाह। सारे मुसाफिरीन मदीना से मदनी इल्तिजा है कि मुझ गुनाहगार का सलाम मेरे आका को ज़रूर अर्ज करना, मेरे लिए दुआएं बेहिसाब बख्शिश कीजिएगा। ये अपने कुर्बानी का जानवर देखना मुमकिन नहीं है, ये इन्होंने फरमाया तो मुमकिन है, थोड़ी मशक्क़त होगी जाकर वो जहाँ जानवर मिलते हैं ना वहाँ पहुँच जाए। बाकी किसी और को वहाँ जैसे कि वो बैंक में वो वहाँ ऑप्शन होते हैं, बैंक से टोकन मिलते हैं और ये, इसमें चक्कर में नहीं पड़ना। वो लाखों जानवर जब वो कहाँ से शराइत के मुताबिक लाएंगे, अक्ल काम नहीं कर रहे। फिर ये कि हमारी तरतीब है यहाँ कि कंकरी मारने के बाद ही कुर्बानी हो और ये कुर्बानी सुबह ही सुबह निपटा लेते। तो अगर आपको कुर्बानी का टाइम दे दिया, सपोज करें कि 10 का टाइम दे दिया, आप रश में फंस गए 10 तारीख को, और या तबीयत में कुछ सुस्ती आ गई, ढीले पड़ गए, कोई भी वजह हो सकती है, आप कंकरियाँ नहीं मार सके और हज तमत्तो पर हैं या किरान पर हैं और 10 बजे का टाइम दिया कुर्बानी का और कंकरी से पहले कुर्बानी हो गई। तो अगर कोई कंकरियों से पहले कुर्बानी करे तो दम वाजिब होगा कि अगर कंकरियों से पहले कुर्बानी हो गई और अगर मुतमत्ते है या कारिन है तो इन पर दम वाजिब होगा, मुफरिद है तो इस पर दम वाजिब नहीं होगा, क्योंकि इस पर तो वाजिब ही नहीं है ना। कारिन पर 2 दम वाजिब होगा, किरान किया है तो। इसलिए इधर तो भारी बोलते हैं और सेल्फ सिस्टम, वहाँ जाकर ये बैंक को अपना इमाम बना लेते हैं यार, ये वहाँ भी सेल्फ सिस्टम नहीं, वहाँ मदनी सिस्टम, अपने हाथ से अपनी नज़रों के सामने हो। बास कारवान वालों की भी बदनुवानियाँ सामने आई हैं, पैसे भी खवा पीवा जाते हैं माधो का। तो ये अब इतनी बड़ी इबादत, अब जिंदगी में पहली बार यार जा रहे हैं, इसमें भी सुस्ती, और अफजल यही है कि अपने हाथ से कुर्बानी हो या अपने काफिले में से जो इल्म रखता हो, मसले समझता हो, जानवर की छांटी जानता हो। वरना वहाँ हर जानवर बोलते हादा कामिल हादा कामिल, और ये अवाम में बड़ा मशहूर है, यहाँ भी मशहूर है कि दुम्बा और भेड़ 6 महीने की कुर्बानी जायज़ है, ये आम है, बहुत मशहूर है। तो दुम्बे या भेड़ की 6 महीने की कुर्बानी जायज़ है तो इससे मुराद वो दुम्बा और भेड़ है कि जो 6 महीने के हो गए तो नज़र साल भर के आ रहे, इतने ज़रा तगड़े हों। अगर साल भर के नज़र नहीं आ रहे, नज़र ही मुन्ने मुन्ने आ रहे, तो अब उनकी कुर्बानी नहीं होगी, चाहे 9 महीने का हो चाहे 11 महीने का हो। और वो साल भर का देखने में नज़र नहीं आ रहा तो उसकी कुर्बानी होगी ही नहीं। अब वो देखने में आए कैसे, तो तजर्बा नहीं है, ये भी बात सही है आपकी, तो फिर जोखम क्यों लेते हैं, फिर रिस्क नहीं ले। तो 2 दांत देख ले, पूरे 2 दांत ये भी देखने नहीं आते, तो अब तो क्या करें, तो फिर सीखना तो पड़ेगा। 2 दांत किसको बोलते हैं, सारी हम जिसको 32 ही बोलते हैं, 32 उसमें शायद जानवर में मदा नहीं होते, नहीं होते गिने नहीं है मैंने, लेकिन 32 होते नहीं होंगे उसमें। तो इसके आगे के जो 2 दांत हैं ना, ये थोड़े इसमें मामूली सी पीलाहट होती है, और जो दूध के दांत और चाय के दांत हमारे यहाँ बोलते हैं, तो ये पहले तो ये आगे के दांत दूध के गिराता ही है, जानवर जो है साल भर में गिराता है, बकरा जो है। इसके बाद इसके निकलते हैं, और ये निकलते निकलते फिर बड़े हो जाते हैं। तो ये जो दांत है ना, ये थोड़े उभरे हुए होते हैं, और ये जो दूध के दांत हैं इनमें ये थोड़ा नुमाया होते हैं, लेकिन वो थोड़ा अलग से महसूस होते हैं। जो पिछली दफ़ा गए थे ना,
उसमें ये था कि ये गिराता है और फिर 10-15 दिन में इसके निकलते हैं, बड़े निकलते हैं। तो ये दांत थोड़े चौड़े होते हैं, कदरे जो अंदाज मैंने देखा अंदाजा किया, और थोड़े मिट्टीले होते हैं, चाय कलर के थोड़े से नुमाया होते हैं, अगर थोड़ा भी देख लेंगे ना तो नुमाया होते हैं। लेकिन ये बाज जगह ठगी बहुत चलती है हमारे यहाँ खासकर, तो वो यूं बड़ी मुश्किल से तो जानवर खोलता है मुंह, और फिर इसमें ये कुछ तरकीब से ऐसा यूं करके वो कोई अपने हाथ में पकड़ के या रख देते हैं दांत, या वैसे ही बोल देते हैं दो दांत। अब हर एक को दांत की पहचान तो नहीं होती है, वो समझते हैं दो दांत खाली देखते हैं बस। तो ये नहीं बल्कि थोड़ा बहुत किसी से पूछ कर तजर्बा कर से पहचान करके यहाँ से आप जाइए। वहाँ ये दांत नकली दिखा कर ठगते हों ऐसा सुना नहीं है, हमारे यहाँ ऐसा बहुत है। तो दो दांत का लेने में आफियत है, चार दांत का हो तो ज्यादा अच्छा है, तो अफजल भी है, दो साल का हो तो ये अफजल है। तो साल में एक दिन भी कम हुआ ना तो कुर्बानी होगी ही नहीं। अलबत्ता वो दुम्बे में, वही दुम्बे भेड़ में के साल भर से कम है, वो 6 महीने से कम नहीं है, 6 महीने या इससे ज्यादा है और साल भर का लगता है तो कुर्बानी इसकी जायज। तो वहां हर एक को मैंने कहा ना आधा कामिल है, ये कामिल है, मुकम्मल है, कंप्लीट है, यूं बोलते हैं। चार दांत वाला, चार दांत वाला तो झगड़ा खलास है मदीना मदीना, मगर वहां चार दांत वाला नहीं मिलेगा। वहां बड़े जानवर भी हो, ऊंट के भी बच्चे बच्चे कट रहे होते, हालांकि ऊंट के लिए शर्त है 5 साल से एक दिन भी कम ना हो, पूरे 5 साल या इससे ज्यादा हो कम ना हो ऊंट, लेकिन मुन्ने मुन्ने बेचारे वो काट रहे होते। और वहाँ नहर का भी देखा नहीं है, बस बस जबा करते, वो 3 जगह जबा करते हैं, तो जहालत है यार, जानवर को तकलीफ है। एक जगह वो भी नहर करना सुन्नत है, अब नहर नहीं किया जबा किया तो मकरूह है, फेल मकरूह है, गोश्त में कोई कराहियत नहीं है, जानवर दुरुस्त हो जाएगा, कुर्बानी भी हो जाएगी, लेकिन एक ही जगह। और अगर नहर किया यहाँ यूँ छुरी मारते हैं इधर, तो वो लब्बे से ऊपर ये हल्क पर यहाँ रगे, ये छुरी ये इसका फन होता है, हर एक नहीं कर सकेगा, वो जो इसके माहिर होते हैं करते हैं, यूँ मारेंगे फिर यूँ करके निकाल लेंगे तो रगे कट जाएंगे। तो अब इधर से ज़बह करने की हाजत नहीं है, 3 का 1 जगह भी अब ज़बह करने की हाजत नहीं, ये हो गया, ये खून निकलेगा फौरन, ऊँट गिर जाता है, देर नहीं लगती। और ऊँट की खाल, ऊँट बहुत बड़ा होता है, ये अपने दीवाने खाले जमा करते हैं, ऊँट की खाल मिलती होगी तो खुश होते होंगे, ऊँट की खाल बिल्कुल पतली होती है, दाम बहुत कम आता है इसका। सल्लु अलल हबीब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। प्यारे बापा जान, मैं गुजरांवाला से आपकी दावत पे लबैक कहता हूं, माशा अल्लाह। तो पहले 3 रोजा तरबियत नशिस्त में भी हाजिर हुआ था जी, आया नू। अगर हाजी पर दम वाजिब हो जाए तो दम हदूदे हरम में ही अदा करना होगा या घर आकर अपने मुल्क में भी दे सकता है? अगर घर हदूदे हरम में है, मक्का मुकर्रमा में हदूदे हरम में, तो घर पे भी दम दे सकते, अलबत्ता हरम की हदूद के बाहर नहीं दे सकते। मिसाल के तौर पर अगर घर किसी का जद्दा शरीफ में तो वो मीकात से बाहर है, ताइफ शरीफ में तो मीकात से बाहर है, रियाज में तो मीकात से बाहर है, तो मीकात के बाहर नहीं तो पाकिस्तान, ये सारे का सारा मीकात से बाहर है, तो हुदूद हरम में ही दम देना लाजिम। अगर दम रह गया और यहाँ आ गए, मगर दम माफ नहीं होगा, आप यहाँ से अगर कोई ताल्लुक आते हैं तो किसी को टेलीफोन पर कोई अजीज को बोल दें कि वो आपका हुदूद हरम में दम दे दें आपकी तरफ से, या कोई उम्र पर जा रहा है, हज पर जा रहा है, उसको बोल दें कि आप मेरी तरफ से दम दे देना, वकील कर दें उसको, ये मुमकिन है। इस तरह होना हुदूद हरम में ये वाजिब है दम का। वल्लाहु तआला आलम व रसूलुहु आलम अज्जा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मोहम्मद अशफाक अत्तारी, जमजम नगर, हैदराबाद। बापा आपकी बारगाह में अर्ज है कि कंकरियों को धोने में क्या हिकमत है जबकि वो शैतान को मारी जाती हैं? कंकरियां धोना मुस्तहब है जबकि वो पाक कंकरियां हों, है ना, पाक कंकरियों को धोना मुस्तहब है, नापाक कंकरियां मारना मकरूह है।
ناپاک کو دھونے کا لکھا نہیں ہے، مطلقاً کنکریاں چنے تو اس کو دھو لے، ناپاک ہو تو قصدن اس کو لینا نہیں ہے، اور جن کا پتہ نہیں ہے تو وہ پاک ہی کے حکم میں پاک مانیں گے۔ بابا یہ بات اس طرح سے ہو رہی تھی کہ شیطان کو مارنا ہے تو اب اس کے لیے کیا دھونا؟ تو شیطان کو مارنا ہے تو میں جوتے تھوڑی مار سکتے ہیں، کنکریاں ہی مارنی ہے۔ لوگ جوتے ڈبے مانتے ہیں، جیسے کہ نہیں وہ شیطان بندھا ہوا ہے، بندھا ہوا تو اپنے اس کو توپ سے اڑا دے، یہ کہاں بندے گا اس کو؟ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کی مہلت دے رکھی ہے، اس کو موت نہیں آئے گی، جلدی نہیں آئے گی، آئے گی اور ایسی آئے گی کہ ایسی کسی کو نہیں آئی، لیکن یہ زندہ رہے گا، اس نے مہلت لے لی ہے۔ تو یہ کنکریاں یہ اس کی ذلت ہے، اور سیدنا ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کی یہ ادائیں ہیں کہ انہوں نے کنکری ماری تھی، اگر انہوں نے جوتے مارے ہوتے تو ہم بھی جوتے مارتے، انہوں نے لٹھ مارے ہوتے ہم بھائی لٹھ وہاں ملتے لٹھ مارتے، لیکن کنکریاں ماری تو ہم تو منن والے سوچن والے نہیں ہیں، ہمیں کہہ دیا گیا دو لو لبیک دونا ہے خلاص۔ واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد حسین عطاری باب المدینہ کراچی سے۔ پیارے بابا جان، سوال یہ ہے کہ مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ میں کافی دل چاہتا ہے کہ ننگے پیر پھریں گھومیں، مگر خانہ کعبہ اور روضہ پاک میں بیٹھے ہوئے اگر دوبارہ وضو کرنے کی حاجت پیش آئے تو وہاں استنجا خانہ اور وضو خانہ ساتھ ساتھ ہوتے ہیں اور پاؤں ناپاک ہو جاتے ہیں، اور باہر کوئی ایسی جگہ بھی نہیں ہے جہاں دوبارہ پاؤں دھوئے جائیں، تو اب کس طرح سے خانہ کعبہ اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں دوبارہ حاضری دیں اور ننگے پیر دوبارہ داخل ہوں؟ کوئی سمجھ نہیں آتا پیارے بابا جان، اگر اسے کوئی رہنمائی فرما دیں جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حرم طیبین میں ننگے پیر رہنا یہ تو چلو اچھا ہے، لیکن پاؤں جب مسجدین کریمین میں جائیں گے تو اس وقت میلے نہیں ہونے چاہیے، گلیوں میں پھرنے سے نعوذ باللہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ناپاک ہو گئے، یا وہ گلیوں میں بعض اوقات پانی بھی بہہ رہا ہوتا ہے، وہ پانی بھی جب تک یقینی معلومات نہ ہو اس کو ناپاک نہیں کہیں گے، بولے کالا ہے کیچڑ ٹائپ کا ہے یا کیچڑ ہی ہے، تو راستے کی کیچڑ بھی اس وقت تک پاک ہوتی ہے جب تک اس کو اس کی ناپاکی کا علم نہ ہو۔ تو اب یہ کہ میلے پاؤں لے کر مسجدوں میں مسجدین کریمین میں نہیں جائیں گے، کسی اور مسجد میں بھی نہیں جائیں گے، اس وقت پاؤں صاف ستھرے ہونے چاہیے، دھو لیے جائیں، اور ساتھ میں جس کو ننگے پاؤں رہنا ہے اس کو چپل ساتھ رکھنے ضروری ہے، کوئی تھیلی یہاں سے بنا کے لے جائیں اس میں چپل رکھیں، تو جہاں پانی وغیرہ بکھرا ہوا ہو تو چپل پہن لیں، بلکہ ہوٹلیں وغیرہ جہاں ہوتی ہے نا تو وہاں بھی وہ تیل اور اس طرح کا آئلی زمین ہو جاتی ہے تو اس میں بھی پاؤں میلے ہو جاتے ہیں، تو اس لیے وہاں ایسی جگہوں پر تو چپل پہن لیے جائیں، اور مسجدین کریمین میں جب بھی حاضر ہو تو پہلے پاؤں دھو لے، یہ احتیاط ضروری ہے۔ وہاں کے حمام میں جانا ہے استنجا خانے میں تو وہاں چپل پہنے بغیر نہ جائیں، بھلے آپ بولتے ہیں ہم پاؤں دھو لیں گے آ کر باہر، لیکن اس سے یہ تنفیر عوام کا باعث ہے، لوگ اس میں باتیں بنائیں گے کہ یہ دیکھو ننگے پاؤں یہ حمام میں چلا گیا، اب یہ مسجد میں گندے پاؤں لے کر چلا جائے گا، اگر کوئی حمام میں ننگے پاؤں چلا گیا تو گناہگار نہیں ہے، اس میں استنجا خانے میں چلا گیا تو، لیکن عوام کی سمجھ میں یہ آئے گا نہیں، اور احتیاط بھی اسی میں کہ چپل پہن کر جائے تاکہ آپ کے پیر جو ہیں وہ خراب نہ ہوں، جب تک یقینی معلومات نہ ہو وہ وہاں جو پانی لگ گیا پاؤں میں وہ بھی یہ نہیں کہیں گے کہ ناپاک ہو گیا پاؤں، لیکن گندے تو وہاں کا پانی طبیعت کو کراہیت تو دیتا ہی ہے، اکثر ناپاک بھی ہوتا ہے، لیکن جب تک یقینی معلومات نہ ہو کہ یہ پانی ناپاک ہے جی اس کو ہم ناپاک نہیں کہیں گے، یہ اصول ہر جگہ کے لیے ہمیشہ کے لیے یاد رکھیے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔
صلوا علی الحبیب اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بابا اب حرم شریف میں، مکہ شریف میں، مسجد حرام شریف کے باہر انہوں نے خصوصی طور پر وضو خانے بنا دیے ہیں، تو وہاں پر اگر کسی کو استنجا خانے میں نہیں جانا تو وہ اس وضو خانے پہ آرام سے وضو کر کے دوبارہ حرم مسجد الحرام میں داخل ہو سکتے ہیں. اچھا، یعنی کہ وہاں صرف وضو خانے، صرف وضو خانے، ذہن باہر کا جو ذہن ہے نا وہاں انہوں نے خصوصی طور پر بنا دیا. مگر لوگ جوتے پہن کر ہی جاتے ہوں گے. جی جی، تو مطلب جوتے پہن کر جاتے ہوں گے، جوتے پہن کر وضو کرتے ہوں گے، اور وہاں کے وضو خانوں کے انداز جو ہیں یہاں سے ڈفرنٹ ہیں. جس کا احتیاط کا ذہن ہوتا نا اس کے لیے تو سخت آزمائش ہوتی ہے. تو جیسے کہ اب میں کیا کرتا تھا عام طور پہ وہاں، کس طرح بچنے کی صورت میں، کہ وہ دل مطمئن نہیں ہوتا کہ وہ جوتوں اور چپلوں والے پانی میں ہمارے پاؤں پڑے یا ہم پر چھینٹے اڑے، اس میں یہ، اور وہ سیٹ پر بیٹھ کر وضو کرنے کا بھی وہاں ذہن نہیں ہے. سیٹ پر جوتے چپل پہن کر، یہ جوتے چپلوں سمیت پاؤں رکھ کر وہ وضو کرتے ہیں، ہے نا، اکڑوں بیٹھ کر، جوتے چپل پہن کر. اب میں تو اکڑوں بیٹھ کر وضو کرنا وہ بہت دشوار ہوتا ہے میرے لیے، تو میں اس سیٹ پہ بیٹھنا ہوتا تھا. تو ہماری کیا ترکیب ہوتی تھی، اب سیٹ پر بھی بیٹھو نا تو وہ کوئی برابر میں آ کر یوں جوتے اور یوں پاؤں اٹھا کر دھر کر کے پانی مارے نا، وہ جوتوں کا پانی اپنے اوپر آئے. لیکن اس کو ہم ناپاک نہیں کہیں گے جب تک یقینی معلومات نہ ہو، لیکن طبعاً کراہیت تو آتی ہے، بچنے میں حرج بھی نہیں ہے، بچنا چاہیے، اچھی بات ہے. تو ایک تو یہ کہ اس سیٹ کو ہم پونچھ دیتے تھے، میں الگ سے کوئی رومال کپڑا ایسی چیز رکھتا تھا جو پھر اس کو جیب میں نہیں ڈالتے، وہ اپنے اسی وہ گلے کے بیگ میں اس طرح، تو اس سے پونچھ لے تو لیا گا، جیسے رومال ہو پونچھ لیا، اب جب یہ خشک ہو جائے گا تو پھر اس پہ بیٹھ جائے گا. اور دونوں طرف کی سیٹیں میں بہت آزمائش ہوتی ہے کہ لوگ آ کر بیٹھ کے بہت چھینٹے اڑاتے ہیں، کوشش یہ ہو کہ جب بھیڑ نہ ہو اس وقت آدمی وضو کرے، یا پھر اپنے اسلامی بھائی ہوں وہ کوئی اسی ترکیب بنا لیں کہ وہاں بیٹھ جائیں، کہ چھینٹے کوئی نہ اڑانے دے. لیکن جب وضو خانے پر رش ہو تو اس طرح دو سیٹیں گھیرنا یہ بھی مناسب نہیں ہے، لوگوں کو وضو کرنے دیا جائے. یا پھر وضو کر کے میں اپنے چپل میں ڈائریکٹ پاؤں ڈالنے کے بجائے اپنے پاؤں کو تولیہ وغیرہ سے پونچھ لیتا، پانی خشک کر لیتا اور پھر چپل پہنتا. اور یہ چپل پہن کر حمام کا جو بھی ایریا ہے وہ عام طور پہ پانی گیلا گیلا وہ ہوتا ہے، وہاں بھی لوگوں کے چپل اور یہ پسلے وہ، اس پانی میں پاؤں پڑتا تو بالکل طبیعت میں مزہ نہیں آتا. اب اس میں چپل پہن کر پھر باہر نکلے، اب باہر خشک فرش پر آ کر، کیونکہ پاؤں پہلے خشک کیے تھے اور چپل پہن کر چلے تھے تو پاؤں خشک ہے، اب خشک پاؤں نکال کر خشک زمین پر چلتے ہیں، سب ماربل بچھے ہوئے، اب مسجد الحرام شریف یا مسجد نبوی شریف علیہ صاحب الصلاۃ والسلام میں داخل ہو گئے. میں یہ طریقہ کرتا تھا احتیاطیں، ہر ایک کا اتنا ذہن نہیں ہوتا، وہ تو ایک ہی بیسن پر استنجا خانے سے نکلے، بیسن پہ کھڑے ہوئے، چپل وہیں گندے، یعنی چپل کو بھی نہلا رہے ہیں، خود بھی وضو کر رہے ہیں، اور گندا پانی بکھرا ہوتا ہے اسی میں دوسرا وضو کرتا ہے، بیسن بھی ظاہر ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، پھر اسی سے پانی گرتا ہے، وہ گندے پانی میں سے چھینٹے اڑتے ہیں اپنے بدن پر. احتیاط کا دور چلا گیا. اب احتیاط تو کوئی ہزاروں لاکھوں میں کرنا چاہے تو اس کو کرنے نہیں دیتے، اتنی آزمائش ہے. لیکن بہرحال کوشش تو کرنی ہوگی. تو اگر اپنا ترکیب قافلہ ہے تو اس میں تو یہ احتیاط ہو سکتی ہے کہ استنجا خانے کے چپل الگ رکھ دیے اپنے مکان میں، اور بیسن پر پابندی ڈال دی کہ چپل پہن کر کوئی وضو نہیں کرے گا، تو یوں آسانی ہو سکتی ہے. آپ نہیں کریں گے، آپ لے جائیں ساتھ، ایسے ہی کریں گے، جیسے آپ فرمائیں گے ایسے ہی کریں گے انشاءاللہ. سبحان اللہ. اللہ، تو کموڈ کا استعمال بھی یہاں سیکھ لینا چاہیے کہ کموڈ کے ذریعے بندہ پاک کیسے ہو، یہ بہت دشوار ہوتا ہے، بہت دشوار. ہم تو اپنا قافلہ ہوتا تو کیا کموڈ کی جگہ پھر وہ اجازت لے کر پہلے سے بات کر کے وہ ڈبلیو سی ڈلواتے تھے، وہاں اس شرط پر دور رہتے تھے مکان، اور تو مان جاتے تھے اس شرط پر کہ
खुद ही WC अपना लगवाएंगे, मजदूरी भी देंगे और जाकर फिर कमोड डलवा के देंगे, जैसा था वैसा कर देंगे। तो फिर बाद वक्त फिर ऐसा होता है कि वो पैसे भाई तुम डलवा लेना, हम दे देंगे पैसे, ये भी तरकीब बन जाती थी। बाकी कमोड में मुझे तो ताहल कमोड इस्तेमाल करना नहीं आता, ताहल मैं अपनी बात कर रहा हूँ, इससे पाक कैसे रहे मैं अपने लिए तो सुचका नहीं पड़ता, बहुत मुश्किल है। लेकिन लोग इस्तेमाल करते हैं तो ये तरकीब होती होगी इनके पास। अब यहां भी अपने बाबुल मदीना भी कमोड आ गए, अब ये नए नए मकानात बन रहे अभी इसमें कमोड, वहां मस्जिदों में WC है। नहीं, इसका ये समझ में आता है कि जहन वहां भी ये है कि जिसको नमाज पढ़नी है उसको WC होने चाहिए, इसलिए मस्जिदों में WC है, घरों में कमोड, होटलों में कमोड। साहब कमोड समझते कि नहीं, कमोड किस किस को नहीं समझ आ रही कमोड क्या होता है? नहीं बेचारे नहीं नहीं समझ आ रही, नहीं किस किस ने कमोड में नहीं समझे वो तो मैं समझा दूं। नहीं है माशाल्लाह हमारे साहब ये दीवाने यार है, असल है दावत इस्लाम यही दीवानों की। कमोड वो एक तो WC भी नहीं समझते होंगे, सीधी बात है कि WC क्या होता है, WC कौन कौन नहीं समझता, जजाकल्लाह जजाकुमुल्लाह, यार दीवाने WC भी नहीं समझना, आने की करना यार। आपको पेशाब लगाओ और फैजान मदीना में जो पेशाब करने की जगह वहां जाएंगे ना तो वहां जो खड्डे जैसी बनी हुई है ना जो सफेद सफेद, इसका WC बोलते हैं। अब ये कि ये तो जो घड़ा बना हुआ होता है ना जिसमें वो पांव रखने की जगह, इसको पायदान बोलते हैं, तो ये WC कहलाती है। और जो जिसमें कुर्सी की तरह बैठ जाते हैं, यानी समझो वो सफेद सफेद एक गोल प्याला बना हुआ होता है बहुत बड़ा, समझे फर्श जमीन से ऊपर होता है, उसे कुर्सी की तरह बैठते हैं उस पर, तो वो कमोड उसको बोलते हैं। तो अब हर जगह कमोड आ गए दुनिया में, WC तकरीबन रुखसत हो गई है, हमारे यहाँ काफी बाकी है अभी, नई इमारतों में कमोड की तरकीबें बढ़ती जा रही है। इस्तेमाल करना जायज है इसका, लेकिन साइंसी तौर पर भी नुकसानदेह, कि इसमें आदमी फारिग नहीं हो सकता, सही मानों में पेट खाली नहीं होता बड़े इस्तिंजा में, कुर्सी की तरह बैठकर तो पता नहीं पेशाब भी कैसे निकलेगा यार, व्याजमाइश है। पांव रखकर बैठे तो वो कोनों पर पांव किनारियों पे तो हर आदमी तो नहीं रख सकता, गिर जाए, पांव में तकलीफ हो, हेवी हेल्थी हो, उसमें जगह भी नहीं होगी पैर रखने की। आजमाइश तो है ये, वहां जाकर ये तो यहाँ से सीख कर जाए। अब जहाज में भी तो ये होंगे, जहाज में तो डिबिया होती है छोटी, उसी पे ये सब कुछ करना होता है, छोटा बड़ा इस्तिंजा भी आजमाइश है। ये तो जहाज में तो WC का तस्वुर ही नहीं है, कभी देखी नहीं है। बसों में भी वो डिबिया, वो छोटी कमोड को मैं डिबिया बोलता हूँ, रुख का लिहाज काबे की तरफ मुंह, ये बहुत मुश्किल। ट्रेन में पापा, ट्रेन में WC तो होता है, था कमोड, कमोड आ गए अब जी पापा। बाज जगह WC, बाज जगह वो ढूंढना पड़ता है, वो तहारत और पाकीजगी को ये समझते, जो साफ सुथरा जाहिरी नजर आता नहीं है, बाकी नजासत के ताल्लुक से वो जहन कम हो गया, बहुत कम हो गया। अगरचे कमोड इस्तेमाल करने में अगर कोई माहिर है, तजर्बा हो गया, तो वो पाक रह सकता है, तो दुश्वारी है इसमें। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वा अलैकुम अस्सलाम। सवाल मेरा रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब सवाल मेरा यह है कि 10 ज़िलहज की रात मुजलफा में गुजारना सुन्नत मौकदा है, मगर रफीकुल हरमैन के अंदर एक जगह जिक्र है कि 10वीं 11वीं और 12वीं रात मीना में गुजारना सुन्नत है, तो क्या ये ऐसा कर सकते हैं? सफा नंबर 203 पर लिखा हुआ है 10वीं 11वीं की रातें, तो फिर तो जुमला सही। हमारी रफीकुल हरमैन में ये बहार शरीयत की इबारत लिखी हुई है। इस तरह का मसला लिखा है कि ये जो अय्याम हज हैं,
ان میں جو ہے وہ جب رات ذکر کی جاتی ہے, جیسے یہاں کہا جا رہا ہے 10, 11 اور 12 کی راتیں, تو یہ لکھا ہے اصطلاح کے طور پر کہ 10 کی رات کا مطلب ہوتا ہے 10 کا دن گزر کے جو رات آئے گی, جی جی, اور 11 کی رات کا مطلب ہوتا ہے 11 کا دن گزر کے جو رات آئے گی, اور 12 کی رات کا مطلب 12 کا دن گزر کے جو رات آئے گی. اگر 13ویں کی رمی کرنی ہے تو وہ بھی سنت. اب وہ اصل وہ لفظ کی جی جی موجود ہے, 10ویں 11ویں 12ویں کی راتیں, تو کی ہٹا دیا جائے نا تب اعتراض بنتا ہے, ایک کی موجود ہے. تو 10ویں 11ویں 12ویں کی راتیں, یعنی 10ویں تاریخ 11ویں تاریخ اور 12ویں تاریخ کی راتیں منا ہی میں بسر کرنا سنت ہے. تو وہ یوں عبارت تو درست ہی ہے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال عرض یہ ہے سرکار کے, وہ بزرگ کہہ رہے تھے ایک کمپنی کی طرف سے جا رہے ہیں, تو اس سے میرا ایک سوال ذہن میں آیا سرکار کے, ایک واقعہ پچھلے دنوں ہم نے سنا کہ ایک بیبی تھی, اس کے دل میں خواہش ہے کہ میں نے حج پہ جانا ہے, لیکن وہ غریب تھی, وہ کسی بزرگ اللہ والے کے پاس چلے جاتے ہیں, اسے انہیں عرض کرتے ہیں کہ سرکار آپ دعا کریں کہ میں نے حج پہ جانا ہے, تو وہ بزرگ انہیں جو ہے نا بیٹھاتے ہیں اور مراقبہ کرا دیتے ہیں, انہیں تمام ارکان حج کرا دیتے ہیں مراقبے کی صورت میں, تو کیا اس صورت میں حج ہو جاتا ہے؟ اور دوسرا جو ہے نا خوابوں کی صورت میں بھی کچھ درویشوں کو سنا ہے کہ ہو جاتے ہیں حج کرائے جاتے ہیں تمام ارکان صورت میں, محبوب اکل سلاۃ السلام کی زیارتیں بھی اس حال میں ہو جاتی ہیں, تو کیا ان کے لیے تھوڑی رہنمائی فرما دیں؟ لکھ کروڑ مصطفیٰ کی تلاش تھی, میں پہنچ گیا ہوں خیال میں, نہ تھکن کا چہرے پہ ہے اثر, نہ سفر کی پاؤں میں دھول ہے. سبحان اللہ. تو مراقبے میں جو حج کیا اور واقعی نہیں کیا, اور حج کا سیزن بھی نہیں ہے, آج کر لیا کل کر لیا, تو اس طرح یہ حج نہیں ہوگا. جو حج فرض اس پر ہے تو وعدہ کرنا ہی ہوگا اگر ہے تو. تو سرکار دوسری دعا ہے ان سب دوستوں کے لیے جتنے حاضر ہیں آپ کے پیار کرنے والے, دعا کریں ان کے لیے خصوصی کہ اس سال ان کو محبوب اکل السلام زیارت بھی فرمائیں اور انہیں حوض کوثر بھی فرمائیں, اور اگلے سال ہم سب مدینہ دیکھیں. آمین. یہ آپ سے خصوصی دعا ہے, آج آپ نے دعا کرانی ہے, انشاءاللہ شہنشاہ بغداد کے صدقے ہم سب اگلے سال حج پہ ہوں گے, مدینہ کی زیارتیں کریں گے. حوض کوثر کی زیارت تو وہیں کریں گے, زیارت بھی کریں گے اور پیئیں گے آقا کے ہاتھوں جام. انشاءاللہ. یعنی یہاں حوض کوثر کی زیارت نہیں ہو سکتی, ہاں حوض کوثر کی آواز سنی جا سکتی ہے. بابا کیسے سن سکتے ہیں حوض کوثر کی آواز؟ سنی ہے کسی نے؟ کسی نے نہیں سنی؟ پٹھان نے سنی ہے, خان صاحب اور ماشاء اللہ. بابا آپ نے سنی ہے؟ الحمدللہ سبحان اللہ. آپ نے سنی ہے بابا؟ ابھی سن کے دکھا دیتا ہوں. سبحان اللہ. آپ کان میں انگلیاں ڈالو سب. اب بالکل نیچا منہ کر لے اور غور کرے, کوئی وہ آپ کو پانی چلنے کی آواز آ رہی ہے؟ زور زور سے پانی چل رہا ہے, غور کریں. کان کے اندر ہوں گے, کس کس کو آئی پانی چلنے کی آواز؟ ہاں تو حدیث شریف میں کہ یہ حوض کوثر کی آواز ہے. سبحان اللہ. علامہ جلال الدین سیوطی شافعی علیہ رحمۃ اللہ القوی نے اپنی کتاب البدور السافرہ اس میں حدیث شریف لکھی, نقل کی علامہ جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے کانوں میں انگلیاں ڈالنے کے بعد جو آواز آتی ہے وہ حوض کوثر کے چلنے کی آواز ہے. سبحان اللہ. بابا بغیر فیس کے مدنی فیس دے دینی چاہیے. سبحان اللہ. اب بیٹھے بیٹھے حوض کوثر کی آواز سنا دی, کیا بات ہے. تو چلے گئے ہو گئے, نہ کرامت نہ کوئی کشف کچھ بھی نہیں, مراقبہ بھی نہیں, بغیر مراقبے گئے, بالکل جیتے جاگتے آپ نے سن لی. سبحان اللہ. بابا کیا مدنی فیس دیں گے بابا؟ روح البیان میں غالباً جو مطالعہ کیا تھا بھی یاد آتا ہے, سورہ کوثر کی تفسیر میں بھی یہ روایت نقل کی گئی ہے, حدیث موقوف ہے, اور غالباً شاید
فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہے کہ جسے حوض کوثر کی آواز سننی ہو وہ اپنی کانوں میں انگلیاں ڈال لے، جو آواز آئے وہ حوض کوثر کی، اس طرح کی روایت کا مضمون۔ یہ باقاعدہ پانی چلتا تب محسوس ہوتا ہے۔ یا رسول اللہ، ہم نے حوض کوثر کی آواز تو سن لی آپ کے غلاموں کے ارشاد کے مطابق، آپ کی بیٹی کے ارشاد کے مطابق، اب پلا بھی دیجیے، جامع کوثر سے محروم نہ فرمائیے۔ انا اعطیناک الکوثر، انا اعطیناک الکوثر، ساری کثرت پاتے یہ ہے صلی اللہ۔ ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا، پیتے ہم ہیں پلاتے وسلم۔ اب سب کو ہر مہینے تین دن مدنی قافلے کی نیت کر لینی چاہیے انشاءاللہ۔ پہلے بولتا تو شاید بہت سارے تیار ہو جاتے، وہ بولتے یار وہ ابھی کوئی کرامت نظر آنے والی ہے۔ بابا ابھی بھی تیار ہے سب، کون کون تیار ہیں؟ ہر ماہ تین دن انشاءاللہ ماشاءاللہ۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حج کا سب سے افضل رکن کون سا ہے، اور حج کرتے وقت ہم کو کون سی باتوں کو احتیاط میں رکھنا چاہیے؟ حج کے دو ارکان ہیں، اس میں رکن اعظم یعنی بڑا رکن جو ہے نا حج کا، وہ ہے عرفات کا وقوف، اور دوسرا رکن طواف زیارہ۔ احتیاطیں اس کی یہ کہ رفیق الحرمین اول تاخیر پڑھ لے اور اس کو اچھی طرح یاد رکھے، تو انشاءاللہ آپ محتاط حاجیوں میں آپ کا شمار بھی ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور بابا اگر اساں خبر نہ ہوجے تے اساں پنجن چھ سالن دی نماز قضا رہلا، تو بس ہوا کیڑی طرح دے پوری کرے سکوں دا قضا نماز؟ اساں کے اندازو نہ ہے تے اساں کتری نماز قضا کیوں؟ تواں انجو اندازو کریو کہ زن غالب تھی ونجے کہ منہ متھے ست سالن جو نمازوں قضا ہے، ست سالن کا ساڑھا چھ، تے اگر زن غالب اچھے ساڑھا چھ، پنج تا پنج۔ سبحان اللہ۔ بابا ان میں کچھ رہ جی جے کرے ونجن، اگر زن غالب تھی ویو جی تو پور رینجن جو مسئلہ نہیں نا، تو وہ رب جانے، ہم آ کے تو خبر ہی کھانے۔ تو انجی مدنی فیس چھائے سائیں جے کو بابا حکم کندو انشاءاللہ سا پوری کرنے کی کوشش کندا۔ سبحان اللہ۔ تو تمام جی مدنی ہولیو ہو جے تو مدینہ مدینہ انشاءاللہ سائیں مدنی ہولیو تھی ونجے نندی ننڈی داڑھی جی کیا ہے فرینچ کٹ، ان جی توبہ بھی لازم انشاءاللہ۔ جدول کے مطابق جو مدنی قافلے جو سفر تھی ونجے تو مدینہ مدینہ ہر مہینے ٹے ڈی انشاءاللہ۔ صلوا علی الحبیب۔ مکہ شریف اور مدینہ شریف میں کیا لانڈری میں کپڑے دھلوا سکتے ہیں؟ اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا احرام میں سوتے وقت پیر چھپا سکتے ہیں اپنے؟ لانڈری میں کپڑے دھلوا سکتے ہیں، جائز ہے، اور احرام میں پاؤں پر سوتے ہوئے جو چادر آ گئی تو چادر آئی یا خود ڈالی کوئی حرج نہیں۔
بلکہ بلینکٹ بھی اگر اوڑا اور پاؤں اس میں پاؤں پر بھی آیا کوئی حرج نہیں. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز و جل وصل اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب.